अलैह की खिदमत उनके हिस्से के अंदर आती है। मोहतरम जनाब अलहाज हाफिज मोहम्मद अब्दुल वहीद साहब गोजरांवाला से तशरीफ लाए हुए मेहमान, उन्हें खुश आमदीद कहते हुए अगले सनाखान जनाब हाफिज मोहम्मद फैसल नक्शबंदी साहब को दावत दे रहा हूं कि तशरीफ लाएं और आका की बारगाह शौकत पनाह के अंदर हदिया नात की सआदत हासिल करें। दुरूद पाक तमाम अहबाब आवाज बुलंद पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आवाज बुलंद पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्ले अला पढ़ो दुरूद मदीने पहुंचा देओ। पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या। बहुत ही प्यारा कलाम सैयद आला हजरत का पेश कर रहा हूँ। कोई जवाब मुशनर मोहब्बत के साथ मिलके पढ़ना है। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, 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 मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे। मैं मुजरिम हुआ था या रसूल अल्लाह,
میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اور کبھی غوث خواجہ کے نعروں سے الجھے درودوں سے الجھے سلاموں سے الجھے. الحمدللہ ہمارے عقیدے کی بات ہے, محبت کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ رہے, سبھی اپنے ہاتھوں کو بلند کر لیجیے اور آوازوں کو بلند کر کے جھوم جھوم کے کہہ دیجیے میرا دل بھی چمکا تو زندہ ہے واللہ یا رسول اللہ چھپ جانے والے میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. رضا نفس دشمن ہے دم میں نایا کہاں تم نے دیکھے گئے چندرانے والے کہاں تم نے دیکھے گئے چندرانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے.